اب ہم پڑھیں گے روزنامہ انقلاب کا اداریہ یعنی ایڈیٹوریل۔ آپ کا پنجاب یو پی میں ایس پی اور بی جے پی میں سے کسی ایک کو جیتنا ہی تھا۔ اتراکھنڈ میں کانگریس اور بی جے پی میں سے کسی ایک کی فتح یقینی تھی۔ گوا اور منی پور میں بھی روایتی پارٹیوں ہی میں سے کسی کے حق میں فیصلہ ہونا تھا، مگر پنجاب میں جو کچھ ہوا وہ بالکل نئی اور خوشگوار تبدیلی ہے، جس کا اشارہ ایگزٹ اور اوپینین پول سے بھی ملا تھا۔ یہ الگ بات کہ جتنی سیٹوں کا اندازہ پیش کیا گیا تھا، عام آدمی پارٹی کو اس سے زیادہ سیٹیں ملیں۔ معلوم ہوا کہ پنجاب میں آپ کی لہر نہیں، سونامی تھی جس نے بڑے بڑے پیڑ اکھاڑ دیے۔ پہلی مرتبہ الیکشن لڑنے والے امیدواروں نے متعدد مرتبہ الیکشن جیتنے والوں کو گھر بھیج دیا، وہ چاہے سکھبیر سنگھ بادل ہوں یا پرکاش سنگھ بادل، امرندر سنگھ ہوں یا نوجوت سنگھ سدھو، چرنجیت سنگھ چنی ہوں یا ایسا ہی کوئی اور قداور لیڈر۔ رائے دہندگان نے روایتی پارٹیوں کے امیدواروں کو ترجیح نہیں دی۔ 1966 میں پنجاب کی تشکیل نو کے بعد یہ پہلا موقع ہے جب کسی پارٹی کو اتنا فیصلہ کن اور دو ٹوک ووٹ ملا ہے۔ اس دیار میں بی جے پی کی کبھی مقبولیت نہیں رہی۔ اسے زیر بحث انتخاب میں بھی صرف 6% ووٹ ملے، حالانکہ اس نے ہندو رائے دہندگان کو پولرائز کرنے کی بھرپور کوشش کی۔ شرومنی اکالی دل کو 18% ووٹ ملے جبکہ کانگریس کو 22%۔ ان سب سے زیادہ ووٹنگ فیصد 42% عام آدمی پارٹی کا رہا، جس کی کامیابی کے اسباب میں سے ایک اہم سبب دہلی ماڈل ہے، اور ہمیں امید ہے کہ جس طرح گجرات ماڈل کو شہرت حاصل ہوئی تھی، اب دہلی ماڈل کا جادو بھی سر چڑھ کر بولے گا۔ یہ پہلی علاقائی پارٹی ہے جسے 2 ریاستوں میں برسر اقتدار ہونے کا اعزاز حاصل ہو رہا ہے۔ پنجاب کے 5 رخی مقابلے میں 42% ووٹ اور 92 نشستیں حاصل کرنے کے اعزاز پر کیجریوال اور ان کے رفقائے کار ناز کریں تو یہ ان کا حق ہے۔ دہلی کے باہر آپ کی یہ پہلی فتح ہے جو اسے اقتدار تک پہنچا رہی ہے۔ اس فتح کی ایک وجہ پنجاب کے عوام میں روایتی پارٹیوں کے خلاف برہمی ہے، تو دوسری وجہ آپ کا حد درجہ نپاتلا اور تیر بہدف انتخابی طریقہ کار تھا۔ تیسری وجہ آپ کا 2 ٹوک وعدہ تھا کہ اقتدار میں آئے تو نوجوانوں کو روزگار، 18 سال سے زیادہ عمر کی ہر خاتون کو ماہانہ 1000 روپے نقد اور خاندان کے لیے
300 यूनिट मुफ्त बिजली देंगे। नीज़ ज़रई इस्लाहात को यकीनी बनाकर रियासती किसानों को ज़रई बहरान से बाहर निकालने की हर मुमकिन कोशिश होगी। पंजाब अरसे दराज से मंशियात के मसले से जूझ रहा है। आम आदमी पार्टी ने यह मसला हल करने के वादे के ज़रिए भी अवाम को एतमाद में लिया। वादा करना आसान है मगर पूरा करना मुश्किल। रवायती पार्टियां वादा करके भूल जाने के लिए मशहूर हैं। आप कई मानों में उनसे मुख्तलिफ है। पंजाबी राय दहिंदगान ने उसके इक़्तिदार दहली के मुक़र्रर करदा मेयारात पर भरोसा करके वोट दिया। दहली के अवाम से इसने जो वादे किए थे वो हज़ार मुश्किलात के बावजूद पूरे किए। इसलिए उम्मीद की जाती है कि बिलखुसूस तालीम, सेहत और रोज़गार के लिए शोहरत पाने वाले दहली मॉडल को, जिसमें मुफ्त पानी और बिजली शामिल है, अब पंजाब में मुतअर्रिफ करवा कर आप सरकार अवामी ज़िंदगी को खुशगवार राहत अता करेगी। नताइज ज़ाहिर होने के बाद केजरीवाल और भगवंत मान ने अपने खिताब में जो कुछ कहा है उसकी लाज रखना उन्हीं के हाथों में है। अब आइए देखते हैं इस इदारे में, इस एडिटोरियल में इस्तेमाल होने वाले चंद अल्फाज के मानी। रवायती पार्टियों, पारंपरिक पार्टियों, रवायती पार्टियों, पारंपरिक पार्टियों, हक में, पक्ष में, हक में, पक्ष में, खुशगवार तब्दीली, सुखद परिवर्तन, खुशगवार तब्दीली, सुखद परिवर्तन, इशारा, संकेत, इशारा, संकेत, मुतअद्दिद मर्तबा, अनेक बार, मुतअद्दिद मर्तबा, अनेक बार, कदावर लीडर, बड़े नेता, कदावर लीडर, बड़े नेता, राय दहिंदगान ने, मतदाताओं ने, वोटरों ने, राय दहिंदगान ने, मतदाताओं ने, वोटरों ने, तरजीह, प्राथमिकता, तरजीह, प्राथमिकता, तश्कील नौ, नौगठन, तश्कील नौ, नौगठन, मौका, अवसर, मौका, अवसर, फैसला कुन, निर्णायक, फैसला कुन, निर्णायक, मकबूलियत, लोकप्रियता, मकबूलियत, लोकप्रियता, ज़ेर बहस, विचाराधीन, ज़ेर बहस, विचाराधीन, इंतखाब, चुनाव, इंतखाब, चुनाव, असबाब में, कारणों में, असबाब में, कारणों में, शोहरत, ख्याति, शोहरत, ख्याति, इलाकाई पार्टी, क्षेत्रीय पार्टी, इलाकाई पार्टी, क्षेत्रीय पार्टी, बरसरे इक़्तिदार, सत्तासीन, बरसरे इक़्तिदार, सत्तासीन, पाँच रुखी, पंचकोणीय, पाँच रुखी, पंचकोणीय, रुफ़क़ाए कार, सहकर्मी, रुफ़क़ाए कार, सहकर्मी, नाज, गर्व, नाज, गर्व, बरहमी, नाराज़गी, बरहमी, नाराज़गी, तीर बहदफ, लक्ष्य भेदी तीर, तीर बहदफ, लक्ष्य भेदी तीर, इंतखाबी तरीक़ेकार, चुनावी रणनीति, इंतखाबी तरीक़ेकार, चुनावी रणनीति, खातून, महिला, खातून, महिला, नीज़ तथा, नीज़ तथा, ज़रई इस्लाहात,
कृषि संशोधन, ज़रई इस्लाहात, कृषि संशोधन, यकीनी सुनिश्चित, ज़रई बहरान, कृषि संकट, ज़रई बहरान, कृषि संकट, अरसे दराज से, लंबे समय से, अरसे दराज से, लंबे समय से, मंशियात के मसले से, नशे की समस्या से, मंशियात के मसले से, नशे की समस्या से, मसला, समस्या, मसला, समस्या, अवाम को, जनता को, अवाम को, जनता को, एतमाद में, विश्वास में, एतमाद में, विश्वास में, मुख्तलिफ, अलग, विभिन्न, मुख्तलिफ, अलग, भिन्न, मुकर्रर करदा मेयारात पर, निर्धारित मापदंडों पर, मुकर्रर करदा मेयारात पर, निर्धारित मापदंडों पर, बिलखुसूस विशेषता, बिलखुसूस विशेषता, तालीम शिक्षा, तालीम शिक्षा, सेहत स्वास्थ्य, सेहत स्वास्थ्य, शोहरत पाने वाले, ख्याति पाने वाले, शोहरत पाने वाले, ख्याति पाने वाले, मुतारिफ करवा कर, परिचित करा कर, मुतारिफ करवा कर, परिचित करवा कर, अवामी ज़िंदगी जनजीवन, अवामी ज़िंदगी जनजीवन, खुशगवार राहत, सुखद राहत, खुशगवार राहत, सुखद राहत, नताइज ज़ाहिर होने के बाद, परिणाम आने के बाद, नताइज ज़ाहिर होने के बाद, परिणाम आने के बाद, खिताब भाषण, खिताब भाषण,